बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बुज़ुर्गों से सुना है कि अगर सुनो पहाड़ अपनी जगह से हिल गया है तो यकीन कर लेना, मगर किसी की फ़ितरत बदल गई है उसका यकीन ना करना। आदत बदल सकती है मगर फ़ितरत नहीं। बेशक कुरान मजीद दिलों का सुकून है और हमारी हर उलझन का वाहिद हल है। मकान हाथों से बनते हैं, घर दिलों से आबाद होते हैं और दिल अल्लाह के ज़िक्र से आबाद होते हैं। या अल्लाह दिलों को आबाद कर दे, आमीन। मुश्किल वक़्त में हमेशा दुआ कीजिए, क्योंकि जहाँ इंसान का हौसला ख़त्म हो जाता है वहाँ से रहमत खुदाबंदी शुरू हो जाती है। ज़िंदगी में सादगी अपनाओ। जितनी सादा तुम्हारी ज़िंदगी होगी, परेशानियाँ उतनी कम होंगी और आखिरत में हिसाब भी आसान होगा। वक़्त और हालात हर जज्बात और हर एक रिश्ते को बदल देते हैं। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, उसे रब की नाफरमानियों में ज़ाया ना करो। अल्लाह को पसंद है तुम्हारा उसे याद करना। वो ये नहीं देखता कि कम करते हो या ज़्यादा करते हो। जो तुम मांगते हो अल्लाह से रोकर तड़प कर देखना, एक दिन हकीकत में तुम्हारे सामने आएगा इंशाअल्लाह। जब भी खुदा से दुआ मांगो तो नसीब मांगो, अक्ल न मांगो, क्योंकि मैंने बहुत से अक्ल वालों को नसीब वालों के पास गुलामी करते देखा है। ज़िंदगी के हर मोड़ पर जहाँ इम्तिहान होते हैं वहीं अल्लाह की मदद भी मौजूद होती है। अल्लाह तो हशरात के लिए भी आसरा बना देता है। ऐ इब्ने आदम, तू तवक्कल क्यों नहीं करता? ज़ुबान खोलने से पहले सोच लो कि दुनिया आपसे ज़्यादा अक्लमंद है। झूठ बोलकर जीत जाने से बेहतर है कि सच बोलकर हार जाओ। मजबूरियाँ इंसान के शौक़ खा जाती हैं। दुख तो रूहानियत की सीढ़ी है, उनसे मत घबराओ। खुशी मनाओ कि उस मेहरबान रब ने तुम्हें चुन लिया। वक़्त का पंछी और दरिया की लहर किसी का इंतज़ार नहीं करते, यही असूल औरत का है। तुमने कभी मोहब्बत की हो तो जानो, मोहब्बत उदासी का दूसरा नाम है। बुढ़ापे में इंसान की कैफियत ऐसी हो जाती है जैसे डूबता हुआ सूरज। बेटी का पहला हक जो अक्सर लोग खा जाते हैं वो उसकी पैदाइश की खुशी है। तिबी मौत से पहले हम बहुत सी मौतें मार चुके होते हैं। तिबी मौत तो ऐलान है हर मौत से निजात का। हम में से हर एक दूसरे पर यह साबित करना चाह रहा होता है कि मैं तुमसे जहानत के आला दर्जे पर फाइज हूँ और ज़्यादा मालूमात रखता हूँ, और तुम तो बस ऐसे ही हो और तुम्हारा कोई हाल नहीं। मोहब्बत छोड़ने वाला ज़िंदगी भर पछतावे की आग में बेसुकून अजाब में मुब्तला रहता है। हमारी ज़बान को मादरी ज़बान इसलिए बोला जाता है क्योंकि वालिद को बोलने का मौका ही नहीं दिया जाता। जब अतबार ही किसी से उठ जाए तो फिर कोई कसम खाए या जहर फ़र्क नहीं पड़ता। बर्दाश्त के साथ हालात ज़रूर बदल जाएंगे, बस ज़रा अंदर ही अंदर मुस्कुराने की ज़रूरत है। ये एक ऐसा राज है जो स्कूल यूनिवर्सिटियों में नहीं सिखाया जाता। जब दुआ और कोशिश से बात न बने तो फ़ैसला अल्लाह पर छोड़ दो। अल्लाह अपने पैगंबरों के बारे में बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। जितना मिले कबूल कर लेना चाहिए। हो सकता है ये भी हमारी औकात से ज़्यादा हो। हम तो गुनाहगार बंदे हैं, उसका फजल तो हर वक्त हमारे ऐब छुपाता है। बेशक बड़ी से बड़ी बात पर हार ना मानने वाले लोग अक्सर छोटी से छोटी बात पर टूट जाते हैं। कोई अहमक शख्स आपसे किसी राय का तलबगार होता है तो उसकी आरज़ू ये होती है कि आप उसको वही राय दें जो उसके ज़हन में है। हमारे बाबे कहती हैं कि मुबाहसे के अंदर झगड़े और डायलॉग में कभी आपको ऐसी कमाल की बात सूझ जाए जो आपके मद्दे मुकाबल को ज़ेर कर दे और सब के सामने उसे रसवा कर दे, तो वो बात कभी ना करो और बंदा बचा लो। अकेले रहना भी बुरी आदत में आता है, मगर जब आप अकेले रहने के आदी होते हैं फिर आप लोगों के पीछे भागना बंद कर देते हैं। हम ज़िंदगी में ज़रूर कामयाब होंगे अगर हम उन नसीहतों पर अमल करें जो दूसरों को करते हैं। जब दुआ और कोशिश से बात न बने तो फ़ैसला अल्लाह पर छोड़ दो। अल्लाह अपने बंदों के बारे में बेहतर फ़ैसला करने वाला है।
میں ایک سیکنڈ میں بتا سکتا ہوں کہ میرے محلے کا کون سا آدمی کرپٹ ہے، میرے دوست میں کیا خرابی ہے، لیکن مجھے اپنی خرابی نظر آتی ہی نہیں۔ جب سورج غروب ہونے لگتا ہے تو چھوٹے آدمیوں کے سائے بھی بڑے بڑے ہو جاتے ہیں۔ جب ہم کسی سے محبت کرتے ہیں تو یہ محبت ہمارے اندر کی توڑ پھوڑ کا عمل تیز کر دیتی ہے، یا تو ہمیں حیوان سے انسان بنا دیتی ہے یا انسان سے حیوان۔ فاتحہ انسان کے مرنے پر نہیں، احساس کے مرنے پر کرنی چاہیے، کیونکہ انسان مر جائے تو صبر آ جاتا ہے، لیکن احساس کے مرنے پر معاشرہ مر جاتا ہے۔ روٹی کھا کر لفظوں والا شکر تو سب کرتے ہیں، اپنی روٹی کسی کے ساتھ بانٹ کر شکر نصیب والے کرتے ہیں۔ اللہ کو لفظوں سے خوش کرنا چھوڑ دیں، عمل پکڑ۔ اگر شکر ادا کرنے کی روایت ڈال دی جائے تو نہ صرف محبت کے سلسلے پروان چڑھیں گے بلکہ کئی مسائل بھی ختم ہو جائیں گے۔ محبت لگانا آسان ہے، نبھانا مشکل۔ سہارا دینا آسان ہے لیکن ہمیشہ کی لاٹھی بننا بہت مشکل۔ اگر آپ راہ چلتے ہوئے سڑک پر پڑے اینٹ روڑے کو اس مقصد سے ہٹا دیتے ہیں کہ کوئی اس کے پاس گر نہ جائے یا کسی کو چوٹ نہ لگے تو آپ بھی اپنی ذات میں بابے ہیں۔ جب کوئی آپ سے بالکل سچی محبت کرتا ہے، اس کو اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ نے اس کو کتنا نظر انداز کیا۔ آپ جب بھی اس کی طرف لوٹیں وہ پورے خلوص اور سچے دل سے آپ کو تسلیم کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم جب بھی اللہ کی طرف لوٹتے ہیں وہ ہمیں ہمیشہ ایسے تسلیم کرتا ہے جیسے وہ پہلے سے انتظار میں ہو کہ ہم کب اس کی طرف رجوع کریں گے، اور وہ ہمیں محض ایک آنسو کے بدلے معاف کر دے گا۔ یہ غم اور مصائب ہمیں ہماری اوقات میں رکھنے کے لیے آتے ہیں۔ کبھی ہم انا میں اڑنے لگتے ہیں یا جفا میں حد سے زیادہ بڑھ جاتے ہیں تو یہ ہمیں ہمارے مقام تک واپس چھوڑنے آ جاتے ہیں۔ ہم اللہ کے لاڈلے تو ہیں لیکن اتنے بھی نہیں جتنا ہم خود کو سمجھتے ہیں۔ اچھی بات تو سب کو اچھی لگتی ہے، لیکن اگر تمہیں کسی کی بری بات بھی بری نہ لگے تو سمجھ لو کہ تمہیں اس سے محبت ہے۔ قدرت نے انسان کو ایک ایسی بڑی نعمت سے نوازا ہے جسے ہم ضمیر کہتے ہیں۔ کتنے پاکیزہ ہوتے ہیں وہ جذبات جو صرف ان لوگوں سے وابستہ ہوتے ہیں جن سے مل کر ہمیں اللہ مل جاتا ہے۔ بچوں کو یہ بات شروع سے سکھانی چاہیے کہ جب تم آگے بڑھتے ہو، جب تم زندگی میں داخل ہوتے ہو، کسی نئے کمرے میں جاتے ہو تو تمہارے آگے اور دروازے ہیں جو کھلنے چاہیے، یہ نہیں کہ تم پیچھے کی طرف دھیان کر کے بیٹھے رہو۔ انسان کے دل میں خدا کی مہربانی سے ایک ایسا تار ضرور موجود ہوتا ہے کہ وہ لوٹ کر خدا کی طرف ضرور آتا ہے، چاہے وہ کسی بھی روپ میں آئے۔ دعاؤں کے دائرے سے کبھی نہ نکلا کرو۔ اگر اپنے لیے دعا نہیں کر رہے اور آپ پر خدا کی بڑی مہربانیاں ہیں تو خدا کے لیے دوسروں کے لیے دعا کرتے رہا کریں۔ میں نے مرد کو بیوی بچوں کی روٹی کی خاطر دوسروں سے خاموشی کے ساتھ گالیاں سنتے دیکھا ہے۔ جو مرد آپ کے لیے رو پڑے بس وہ محبت کی انتہا ہے، اس سے زیادہ آپ کو کوئی بھی نہیں چاہ سکتا۔ یہ ٹھیک ہے کہ تم ایک گلاب نہیں بن سکتے، مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ تم ایک کانٹا بن جاؤ۔ یہاں ایک راز کی بات بتاتا چلوں کہ جو شخص کانٹا نہیں بنتا وہ بالآخر گلاب بن جاتا ہے۔ طلب سچی ہو اور پیاس جان لیوا ہو تو رہبر خود بخود دروازے پر آ کر دستک دیتا ہے۔ نازک دل بیوی سے آہستہ اور نرم لہجے میں بات کریں۔ بیوی کا دل بہت نازک ہوتا ہے۔ یہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ بیوی کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ، چاہے خود کو کمزور ظاہر کرنا پڑے، بجائے اس کے کہ بیوی پر ظلم اور سختی کر کے خود کو دلیر ظاہر کرو۔ پتر درد وہ ہوتا ہے جو ہمیں دوسروں کو تکلیف میں دیکھ کر محسوس ہو، ورنہ اپنا درد تو جانوروں کو بھی محسوس ہوتا ہے۔ سبھی اچھے ہیں، بس اللہ برا وقت نہ لائے کہ یہی سب برے لگنے لگیں گے۔ زندگی میں کبھی بھی کسی کو دھوکہ نہ دینا، کیونکہ دھوکے میں بڑی جان ہوتی ہے، یہ کبھی نہیں مرتا۔
گھوم پھر کر واپس آپ کے پاس ہی پہنچ جاتا ہے، کیونکہ اس سے اپنے ٹھکانے سے بہت محبت ہوتی ہے۔